अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हबीब अकरम और आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नजर। आज के प्रोग्राम का रन डाउन कुछ इस तरह है कि अदालत ने नए वजीर आजम से भी वही पुराना सवाल पूछ लिया है कि बताइए खत कब तक लिखेंगे, और वक्त दिया है 12 जुलाई तक। एक बार फिर पुरानी कहानी ही दोहराई जाएगी। पंजाब के नौजवान डॉक्टरों की हड़ताल का 10वां दिन। हुकूमत कहती है कि इनके मुतालबे माने नहीं जा सकते। डॉक्टर कहते हैं कि हम काम नहीं कर सकते। अफगानिस्तान में अमरीकी और एसाफ फौज के सरबराह जनरल जॉन एलन की जनरल अशफाक परवेज कियानी से मुलाकात। सलाला चेक पोस्ट तो थी ही, अब दीर पोस्ट पर हमले की भी बात हुई। सुरबजीत सिंह या सुरजीत सिंह, इन दोनों में से रिहा कौन होगा और ऐलान किसका हुआ है, ये कंफ्यूजन भी आज हम दूर करेंगे। और तहरीक इंसाफ में अब उलमा भी शरीक हो रहे हैं। मुफ्ती अब्दुल कवी खान भी इमरान खान के हम रकाब हो गए। और इन तमाम मौजूआत पर गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ मौजूद है मुजीबुर रहमान शामी साहब, बट नॉट इन लाहौर, इन इस्लामाबाद। अस्सलाम वालेकुम शामी साहब। वालेकुम अस्सलाम जी। सर, एक नया सवाल पूछ लिया है अदालत ने नए वजीर आजम से। नहीं, सवाल तो पुराना है, वजीर आजम नया है। अच्छा, उन्होंने कहा है कि आप स्विस अदालत को खत कब लिखेंगे। किसी ने दरखास्त डाली है, आपको तो मालूम है कि दरखास्त गुजार जो हैं उनकी कमी नहीं है। हाई कोर्ट में दरखास्तें, सुप्रीम कोर्ट में दरखास्तें, और बाज लोग तो पेशावर दरखास्तें देने वाले हैं। तो बात दरखास्त डाली गई है कि जनाब राजा परवेज अशरफ साहब को भी कटहरे में लाया जाए जी। अदालत ने उनको 12 जुलाई तक की मोहलत दी है, उस वक्त तक वो जवाब दे सकते हैं। अच्छा, इसे मोहलत समझा जाए या अल्टीमेटम? नहीं, अल्टीमेटम तो नहीं समझेंगे, इसको मोहलत ही समझेंगे, क्योंकि इस तारीख को उनका वकील पेश होगा, वो अपनी मारूजात जो है उसकी सुनी जाएंगी, और फिर देखते हैं कि मामला कितना आगे चलता है। एक तवक्को तो ये है कि अब अदालत कोई और रास्ता जो है इख्तियार करेगी, यानी जो 6 ऑप्शंस दी गई थी इब्तदाई फैसले में, उनमें से कोई एक एडॉप्ट कर ली जाएगी। मसलन कमीशन मुकर्रर किया जा सकता है खत लिखने के लिए, या पार्लियामेंट पे बात छोड़ी जा सकती है, या इलेक्ट्रेट पर बात छोड़ी जा सकती है कि नए इंतखाबात के बाद ये मामला उठाया जाए। ये सारे ऑप्शंस मौजूद हैं, और ये ऑप्शन भी मौजूद है कि उनका यूसुफ रजा गिलानी बना दिया जाए राजा परवेज अशरफ कबल के। जी, मुशर्रफ निकला है मेरे मुंह से। तो इनके बाद क्या, इसके बाद फिर क्या होगा? एक और वजीर आजम, एक और गोली, एक और तौहीन अदालत, एक और दरखास्त? देखिए, असल में अदालत जो है उसको भी कुछ बहुत गौर खौस के बाद इकदाम करना होगा, क्योंकि एक वजीर आजम जो है उसके खिलाफ जो कार्रवाई हुई है वो दुनिया भर में जेर बहस है। कई लोग कह रहे हैं कि थोड़ा ज्यादा जज्बाती हो गई अदालत हमारी, यानी जो इलेक्शन कमीशन के इख्तियारात हैं वो भी खुद इस्तेमाल कर लिए, और फिर यह कि मौसर बे माजी यानी पुरानी तारीख से फैसला नाफिज किया गया। तो ये सारी बातें हैं जो जेर बहस हैं, और लेकिन अदलिया का क्योंकि हुक्म होता है और जो फैसला होता है उसे मानना पड़ता है, और हुकूमत ने वो फैसला माना। और हमारे जो चीफ जस्टिस हैं वो जब यूथ पार्लियामेंट के अरकान से मिले तो उन्होंने इस बात पर हुकूमत की बड़ी तारीफ की कि उसने फौरी तौर पर फैसला मान लिया और कोई ची बजबी नहीं हुई। तो अब देखते हैं कि गाड़ी कैसे आगे बढ़ती है। कुछ न कुछ वक्त तो राजा साहब को मिलना ही चाहिए। वैसे सब जो पिछले वजीर आजम थे उन्होंने तो एक रास्ता इख्तियार किया था कि अदालत में जंग लड़ेंगे, एतजाज हसन को वो लेके आए, वो कला ने कोशिशें की, अटॉर्नी जनरल भी उन्हीं की साइड पे हो गए। क्या हमारे परवेज अशरफ साहब के पास कोई इस तरह का रास्ता है, या अब बात वहां से चलेगी कि जनाब सीधा सीधा ये तो सारी चीजें तयशुदा है, आप बताएं खत लिखना है या नहीं लिखना? देखिए, अदालत जो होती है वो थाने की तरह नहीं होती कि थानेदार ने बुला लिया और कहा कि फौरी तौर पर तस्लीम करें और देखिए वगरना हम आपकी क्या पिटाई करते हैं। अदालत होती है, वो अपने तरीके से चलती है। नोटिस जारी होता है, जवाब लिया जाता है, वकील की बात सुनी जाती है। तो ये सारे मराहल जो हैं वो तो तय करना होंगे। देखिए, एक मैं अर्ज करूं कि जो यूसुफ रजा गिलानी साहब हैं उनकी जो परफॉर्मेंस थी उससे लोग इतने आजिज थे कि उनके जाने की जो टेक्निकलिटीज हैं
اس میں بہت سے لوگ نہیں پڑے. کئی لوگ ٹیکنیکل بحثیں کر رہے ہیں لیکن بحثیت مجموعی ان کے جانے کا بڑا خیر مقدم ہوا ہے. لوگوں نے بڑے اطمینان کا اور سکون کا سانس لیا ہے. اب راجہ صاحب جو ہیں وہ تو بڑے پرجوش ہیں. وہ تو جناب پہلی جو کابینہ کی میٹنگ میں پہنچے تو 5 منٹ پہلے پہنچ گئے اور وزیر جو تھے وہ آدھا گھنٹہ لیٹ آئے, کو 15 منٹ, کو 20 منٹ, کو 30 منٹ. تو راجہ صاحب جو ہیں وہ تو بجلی کا مسئلہ حل کرنے میں لگ گئے ہیں اور تھوڑی سی لوڈ شیڈنگ کام ہوئی بھی ہے. اب اگر انہوں نے کچھ پرفارمنس دکھا دی اور کسی نہ کسی طریقے سے کوئی بجلی جو ہے اپنے مخالفوں کے خرمن پر گرا دی تو پھر تو آپ سمجھیں پھر ان کے لیے کچھ تھوڑا سا سپیس ہو جائے گی. اور راجہ صاحب اس طرح کا ترنوالا نہیں ہوں گے جس طرح کا ترنوالا یوسف رضا گیلانی صاحب. ایک طرف وزیر اعظم ہے, دوسری طرف ہمارے صدر مملکت بھی لاہور ہائی کورٹ میں زیر بحث ہیں کہ جناب انہیں 2 عہدے رکھنے چاہیے یا نہیں رکھنے چاہیے. دیکھیے لاہور ہائی کورٹ نے تو درخواست کی سماعت ملتوی کر دی ہے. بات یہ ہے کہ میں انڈین سپریم کورٹ کو دیکھتا ہوں کہ وہاں جو اس طرح کی جذباتی درخواستیں ہیں ان کی سماعت فوری طور پر نہیں ہوتی, بلکہ یہ جو بابری مسجد کا واقعہ ہے اس میں بھی بہت تاخیر ہوئی ہے. گجرات کا معاملہ جو تھا اس میں بھی بہت جلد بازی نہیں ہوئی. بعض اوقات جذبات اتنے بفرے ہوئے ہوتے ہیں کہ ان میں پھر کوئی فیصلہ کرنا مشکل ہو جاتا ہے. اور جب محاذ آرائی کی کیفیت ہو, عدالتیں سکون سے کام کرتی ہیں اور وقت کا انتظار کرتی ہیں. یہ جو صدر صاحب کا معاملہ ہے اس کا بھی جب مناسب وقت آئے گا تو اس پر بھی عدالت کارروائی کر لے گی. فی الحال تو یہ درخواست جو ہے غیر معینہ مدت تک اس کی سماعت ملتوی ہوئی ہے. اور ہماری جو ہائی کورٹ ہے لاہور کی, اس کے جو چیف جسٹس ہیں وہ بہت دور اندیش اور بالغ نظر ہیں, اور جو فل بینچ کے ارکان تھے وہ بھی معاملات کو بڑا سمجھتے ہیں. میرا خیال ہے وہ کوئی ایسا معاملہ نہیں کرنا چاہتے تھے کہ یہ سمجھا جائے کہ عدالتیں تو بس اب کشتوں کے پشتے لگائیں گی. سماعت کرے گی عدالت, اس کو اس کا حق ہے, فیصلہ کرنے کا بھی حق ہے, لیکن میرا خیال ہے ذرا سہج کے ذرا آہستہ آہستہ معاملہ آگے بڑھے گا. شامی صاحب, ایک طرف وکلاء نعرے لگا رہے ہیں کہ ہم عدلیہ کے ساتھ ہیں, گویا ایک دفعہ پھر ہم دیکھ رہے ہیں کہ کیمپین بھی تھوڑی تھوڑی نظر آ رہی ہے. دوسری طرف یہ جو ملتوی ہوئی ہے, کہیں یہ ایسا تو نہیں کہ ایک ٹائم بام کی صورت میں ٹک ٹک کرتی رہے اور کسی مناسب وقت پہ دوبارہ پھر معاملات یہیں سے آگے چل پڑے؟ دیکھیے, وکلاء نہیں, پوری قوم جو ہے اس کے جتنے باشعور لوگ ہیں وہ عدالتوں کے ساتھ ہیں. یعنی عدالت کا جو فیصلہ ہے وہ تو تسلیم کرنا پڑتا ہے, اس کو ماننا پڑتا ہے, ورنہ انارکی پیدا ہو جاتی ہے. لیکن عدالت کے فیصلے پر تنقید ہو سکتی ہے, اس سے اختلاف ہو سکتا ہے, اور سپریم کورٹ کا جو فیصلہ ہے ڈسکوالیفائی کرنے کا یوسف رضا گیلانی صاحب کو, اس کے بھی کئی نکات زیر بحث ہیں. انڈین سپریم کورٹ کے ایک سابق جج نے بھی اس پہ بڑی گفتگو کی ہے, بین الاقوامی میڈیا میں بھی کچھ باتیں ہو رہی ہیں. تو اصل میں بات یہ ہے کہ اختلاف تو کر سکتے ہیں آپ, اور جو الگور کا فیصلہ تھا آپ کو یاد ہوگا, بش صاحب سے جب تنازع ہوا تھا ووٹ گرنے پر, تو جو امریکی فیڈرل کورٹ تھی اس نے جو فیصلہ دیا تھا بش کے حق میں, تو الگور جو